बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ रमज़ान की खुसूसी ट्रांसमिशन के साथ आपकी मेज़बान अनीसा सत्ती। आज की ये बाबरकत शाम एक ख़ास कैफियत लिए हुए है। दिल में शुक्र भी है और एक हल्की सी उदासी भी है। शुक्र इस बात का कि अल्लाह ताला ने हमें रमज़ान मुबारक जैसे अजीम महीने को पाने, इसकी रहमतों से फैज़याब होने और अपनी इबादतों को बेहतर बनाने का मौका अता फरमाया। और उदासी इस बात की है कि ये महीना जो हमारी ज़िंदगियों में नूर, सुकून और बरकतें लेकर आया, आज हमसे रुखसत होने जा रहा है। नाज़रीन कराम, रमज़ान सिर्फ भूख और प्यास का नाम नहीं, बल्कि ये सब्र, तकवा, इसार और ख़ुद एहतसाबी का महीना है। ये वो महीना है जिसमें हमने अपने रब से ताल्लुक़ मजबूत किया, अपनी गलतियों पर नदामत महसूस की और नेकी के रास्ते पर चलने का अहद किया। आज की ये नशरियात हमारी रमज़ान ट्रांसमिशन का आखिरी प्रोग्राम है। एक ऐसा प्रोग्राम जहां हम पिछले पूरे महीने में खूबसूरत यादों को समेटेंगे, वो लम्हात याद करेंगे जब हमने मिलकर दुआएं की, नातें सुनी, कुरान की तिलावत से दिल को सुकून मिला और अफ्तार के वक्त अल्लाह के हुजूर की झलक से अपनी हाजात पूरी की। नाज़रीन कराम, आज हमें खुद से एक सवाल ज़रूर करना है, क्या हम वही इंसान हैं जो रमज़ान में भी थे? इसी के साथ ही अपने पहले सेगमेंट से आगाज़ करेंगे। हमेशा की तरह हमारा पहला सेगमेंट होगा आज की अच्छी बात, जो आपसे करेंगे अदनान सज्जाद। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान अदनान सज्जाद। रमज़ान ट्रांसमिशन की इस खुसूसी सेगमेंट आज की ख़ास बात में हमारा मौजू आज है। इससे पहले तो हमने बहुत सारे मौजू डिस्कस किए और हमारे जो मौजू से पहले रहे वो दीन इस्लाम पे मुकम्मल मबनी थे। नमाज, रोज़ा, ज़कात, हज, अरकान इस्लाम हमारे थे और उसके अलावा दीगर ऐसे बहुत सारे मौज़ूआत जो हमें ज़िंदगी में बदलने के लिए बहुत ज़्यादा काम आने वाले थे। तो उसी हिसाब से आज भी हम एक ऐसे मौजू को डिस्कस करेंगे जो हमारे पूरे रमज़ान अल मुबारक की छानबीन करेंगे कि हमने पूरे रमज़ान अल मुबारक में क्या किया, क्या हमने फ़ायदे हासिल किए, क्या अल्लाह ताला को हम राज़ी करने में कामयाब हुए, क्या हमने अपनी इबादत को बहुत अच्छा किया, क्या हमने अपनी कमी कजियों को पूरा करने की कोशिश की या लोगों को माफ़ किया। तो नाज़रीन, आज हम एक ऐसे लम्हे पर खड़े हैं जहाँ दिल खुश भी है और थोड़ा उदास भी है। खुश इसलिए है कि हमने एक बाबरकत महीने को पाया और उदास इसलिए कि वही महीना हमसे रुखसत हो रहा है। रमज़ान सिर्फ भूख और प्यास का नाम नहीं था, ये सब्र का सबक था, ये अपने रब के करीब होने का मौका था, ये अपने आप को बदलने का एक सुनहरी मौका था। सोचिए, क्या हम वही हैं जो रमज़ान से पहले थे? क्या वाकई हमारे अंदर कोई तब्दीली आई है? क्या हमारी नमाज में खुशू आया है? क्या हमारी ज़ुबान नरम हुई है? क्या हमने दिलों को जोड़ने की कोशिश की? ये महीना हमें सिखा कर जा रहा है कि नेकी सिर्फ एक महीने के लिए नहीं बल्कि पूरी ज़िंदगी के लिए है। नाज़रीन, असल कामयाबी ये नहीं कि हमने रमज़ान गुजार लिया, बल्कि असल कामयाबी ये है कि रमज़ान हमें गुज़र जाए, हमें बदल जाए, हमें बेहतर इंसान बना दे। तो आज का पैगाम यही है कि रमज़ान के बाद अपने रब से ताल्लुक़ को कायम रखें, कुरान से जुड़े रहें, नमाज को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाएं, दूसरों के लिए आसानियाँ पैदा करें। और आखिर में मैं इस रमज़ान ट्रांसमिशन की आज के आखिरी रमज़ान ट्रांसमिशन में दुआ के साथ इख्तिताम करूँगा कि अल्लाह ताला हम सब की इबादत को कबूल फरमाए, हमें रमज़ान के बाद भी नेकियों पर कायम रहने की तौफीक दे और हमें बार बार इस बाबरकत महीने को पाने का मौका दे। आमीन या रब्बिल आलमीन। शुक्रिया। नाज़रीन कराम, रमज़ान मुबारक की ये बाबरकत सातें अपने इख्तिताम की जानिब बढ़ रही हैं और ऐसे पुरसोज़ लम्हों में दिल चाहता है कि हम दरूद व सलाम के ज़रिए अपने आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में मोहब्बत का नजराना पेश करें। ये वो मुक़द्दस हस्ती हैं जिनकी बदौलत हमें रमज़ान जैसी अजीम नियामत नसीब हुई, जिनकी तालीमात ने हमें इबादत, सब्र और इंसानियत का दर्स दिया। आज के इस आखिरी प्रोग्राम में आइए अपने दिलों को इश्क़ रसूल से मज़ीद मुनव्वर करते हैं और सुनते हैं नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या
حبیب اللہ، سب نظارے حضور آپ کے ہیں، سب نظارے حضور آپ کے ہیں، چاند تارے حضور آپ کے ہیں، ہم بھی سارے حضور آپ کے ہیں، ہم غلاموں کو خوف کیوں ہوگا، ہم غلاموں کو خوف کیوں ہوگا، جب سہارے حضور آپ کے ہیں، سب نظارے حضور آپ کے ہیں، سیدہ علی حسین و حسن، سیدہ علی حسین و حسن، پھول سارے حضور آپ کے ہیں، سب نظارے حضور آپ کے ہیں۔ سبحان اللہ، کیا ہی خوبصورت کلام تھا، دلوں کو سکون ملا، آنکھیں نم ہو گئی اور روح جیسے عشق رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خوشبو سے مہک اٹھی۔ ناظرین کرام، رمضان مبارک ہمیں نہ صرف عبادات کا موقع دیتا ہے بلکہ یہ ہمیں انبیاء کرام علیہ السلام کی زندگیوں سے سبق سیکھنے کا بھی بہترین وقت فراہم کرتا ہے۔ قرآن مجید میں بیان کیے گئے ان مقدس واقعات میں ہمارے لیے ہدایت، نصیحت اور زندگی گزارنے کے اصولوں کا خزانہ ہے۔ آج ہم ذکر کریں گے کہ اللہ کے ایسے جلیل القدر نبی کا جنہوں نے ایک ایسے معاشرے میں حق کا علم بلند کیا جہاں برائی عام ہو چکی تھی اور لوگ خدا کے احکامات سے دور ہو چکے تھے۔ یہ ہیں حضرت لوط علیہ السلام، جنہوں نے اپنی قوم کو بار بار سیدھے راستے کی دعوت دی، انہیں برائیوں سے روکا اور اللہ کے عذاب سے ڈرایا، مگر افسوس کہ ان کی قوم نے نافرمانی اور سرکشی کا راستہ اختیار کیے رکھا۔ ناظرین، اس واقعے میں ہمارے لیے بہت بڑی نصیحت ہے کہ برائی چاہے کتنی ہی عام کیوں نہ ہو جائے، سچ کا راستہ کبھی نہیں چھوڑنا چاہیے۔ تو آئیے سنتے ہیں حضرت لوط علیہ السلام کا ایمان افروز واقعہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ سیگمنٹ قصہ انبیاء میں ہوں منیبہ اختر۔ آج ہم سیگمنٹ میں بات کریں گے حضرت لوط علیہ السلام کے واقعے کے بارے میں۔ حضرت لوط علیہ السلام کا واقعہ قرآن مجید میں سورہ الاعراف کی آیت نمبر 80 سے 84 میں بیان کیا گیا ہے۔ اس واقعے میں اللہ تعالیٰ نے حضرت لوط علیہ السلام کی قوم کو ان کی بدکاریوں اور غلط کاموں کی وجہ سے عذاب نازل کیا۔ یہ قوم اپنے رب کی نافرمانی کرنے اور ناجائز تعلقات میں ملوث ہونے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کے عذاب سے بچ نہیں سکی اور ان پر عذاب نازل ہوا۔ اس واقعے سے ہم سب کو عبرت حاصل کرنی چاہیے اور اللہ کی اطاعت کرنی چاہیے۔
اب ہم واقعے کی طرف چلتے ہیں۔ یہ واقعہ اس طرح کا ہے کہ حضرت لوط علیہ السلام نے اپنی قوم کو ان کی بدکاریوں سے منع کرتے رہے، لیکن انہوں نے ان کی بات نہیں مانی اور ان کی بدکاریوں میں مزید اضافہ ہوتا رہا۔ اس پر اللہ تعالیٰ نے ان پر عذاب نازل کیا اور ان کا شہر زمین میں دھنس گیا۔ اس واقعے میں اللہ تعالیٰ نے حضرت لوط علیہ السلام اور ان کے خاندان کو اس عذاب سے بچا لیا۔ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی اور بدکاریوں کی سزا سخت ہوتی ہے، اور اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو ان کی بدکاریوں سے بچانے کے لیے عذاب بھی نازل کرتے ہیں۔ اس واقعے سے ہمیں عبرت حاصل کرنی چاہیے اور اللہ تعالیٰ کی اطاعت کرنی چاہیے اور عبادت میں مشغول رہنا چاہیے۔ لوط علیہ السلام کا یہ واقعہ ہمارے لیے ایک بہت بڑا سبق ہے۔ جب کوئی معاشرہ برائی کو معمول بنا لے، حق کی آواز کو نظر انداز کرنے لگے، تو پھر اللہ کا عذاب اچانک آ سکتا ہے۔ ناظرین اکرام، رمضان مبارک کی یہ بابرکت ساعتیں اب اپنے اختتام کے قریب ہیں۔ انہی خوبصورت لمحوں میں ہم آتے ہیں ایک نہایت پیارے اور خوشی کی جانب۔ سیگمنٹ ایسا ہے جس کے لیے سب ہی بہت زیادہ پرجوش ہوتے ہیں، روزہ کشائی کا سیگمنٹ۔ آج کی روزہ کشائی کچھ خاص ہے، کیونکہ یہ صرف ایک بچے کا پہلا روزہ نہیں، بلکہ رمضان کی رخصتی سے پہلے خوشگوار یاد بھی ہے، جو ہمیں ہمارے دلوں میں زندہ رہے گی۔ گجر خان سے رپورٹ دیکھتے ہیں امجد ملک کی۔ السلام علیکم ناظرین، پروگرام روزہ کشائی کے ساتھ میں ہوں آپ کا میزبان امجد ملک۔ ناظرین، آج ایک گھر کے بارے میں موجود ہوں جہاں پہ دو ننھے معصوم جو پھول ہیں ان کی آج روزہ کشائی کے لیے ہم یہاں پہ آئے ہوئے ہیں، نور سیر اور محمد۔ آپ کی بھی ان سے آج ملاقات کرواتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ انہوں نے دن کو آج کیا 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 ہے اور ان کا روزہ کیسے گزرا ہے۔ ناظرین، اس وقت میرے ساتھ نور سحر موجود ہے، معصوم بچی، خوبصورت پھول۔ آئیے اس سے بات کرتے ہیں اور اس سے جانتے ہیں کہ آج اس کو روزہ کیسا لگ رہا ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ نور سحر، کیسی ہو آپ؟ میں ٹھیک ہوں، آپ ٹھیک ہو؟ ہاں الحمدللہ، میں بھی ٹھیک ہوں۔ آج آپ کا ماشاءاللہ پہلا روزہ ہے؟ جی، آج میرا پہلا روزہ ہے۔ روزہ لگا تو نہیں ہے آپ کو؟ نہیں، سچی بتاؤ، روزہ لگا ہے؟ نہیں لگا۔ دن کو پانی تو نہیں پیا آپ نے؟ نہیں پیا۔ ایسے لگ رہا ہے کہ آپ نے دن کو پانی پیا ہے۔ نہیں، میں نے نہیں پیا۔ اچھا، ماشاءاللہ۔ روزہ آج آپ نے خود رکھا ہے یا ماما نے کہا ہے یا بابا نے کہا ہے کہ روزہ رکھنا ہے آپ نے؟ خود رکھا ہے۔ روزہ خود رکھا ہے آپ نے؟ کتنی کلاس میں پڑھتی ہو آپ؟ 3 کلاس میں۔ 3 کلاس میں۔ تو آگے آپ کا کیا ارادہ ہے؟ مزید جو روزے رہ گئے ہیں وہ بھی آپ رکھیں گی؟ جی، وہ بھی رکھوں گی۔ ماشاءاللہ۔ تو آپ کو کچھ سنائیں گی؟ کچھ سورت، کچھ آیت، کچھ نعت، کچھ آتی ہے آپ کو؟ سورت آتی ہے۔ سورت سنا دیں۔ الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین۔ قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ بچوں کو کوئی پیغام دینا چاہیں گی؟ جی، میں نے پیغام دینا چاہتی ہوں، وہ نماز پڑھیں اور روزے رکھیں اور انہیں نیکیاں ملیں۔ اس وقت ایک اور ننھا معصوم پھول محمد میرے ساتھ موجود ہے۔ محمد کا بھی آج پہلا روزہ ہے۔ السلام علیکم محمد۔ وعلیکم السلام۔ محمد کیسے ہو؟ ٹھیک ہو؟ جی ٹھیک، آپ کیسے ہیں؟ الحمدللہ۔ اچھا، ماشاءاللہ۔ آج آپ کا پہلا روزہ ہے؟ جی۔ پہلا روزہ ہے تو
आपको कैसा लग रहा है? रोजा लगा तो नहीं है आपको? नहीं भूख नहीं लगी आपको? नहीं दिन को ऐसा लग रहा है कि आपने कुछ खाया पिया है, नहीं कुछ सलांटियां वगैरह खाई होंगी, नहीं कोई जूस भी नहीं पिया आपने? नहीं पिया सच्ची बात है? जी। कितनी नमाजें दिन में पढ़ी हैं? 3 3 नमाजें पढ़ी हैं। जी। कोई सूरत आती है आपको? जी। सुना दें। शैतानुर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल औज़ु बिरब्बिन नास मालिकिन नास इलाहिन नास वस्वासिल हन्नास अल्लज़ी युवस्विसु फी सुदूरिन नास मिनल जन्नति वन नास आमतु बिल्लाहि सदक़ल्लाहुल अज़ीम। माशाल्लाह, जज़ाकल्लाह। अच्छा मोहम्मद, आप पढ़ते भी हो? जी। कितनी क्लास में पढ़ते हो? 1 1 क्लास में पढ़ते हो? जी। अच्छा, रोजा आपने आज रखा है तो आपको मामा ने कहा है या बाबा ने कहा है, किसने कहा है? खुद रखा है। खुद रखा है? जी। अच्छा मोहम्मद, आज आपने रोजा क्यों रखा है? हम मुसलमान हैं, हम रोज़े रखते हैं, हमें नेकियां मिलती हैं। सुभान अल्लाह, माशाल्लाह। अच्छा, नन्हे मुन्ने बच्चे हैं, आपके दोस्त हैं, उनको कोई पैगाम देना चाहेंगे? जी। क्या पैगाम देना चाहेंगे? कि वो भी रोज़े रखें और नमाजें पढ़ें। नाजरीन, जैसा कि आपने नूरे सहर और नन्हे मासूम जो मोहम्मद हैं उनकी बातें सुनी, उन्होंने बहुत ही खूबसूरत पैगाम दिया है कि जो दूसरे छोटे नन्हे बच्चे हैं वो भी इबादत करें। रमज़ानुल मुबारक का बरकत महीना है, रोज़े रखें, नमाज़ें पढ़ें, अल्लाह पाक को याद करें और ढेरों नेकियां कमाएं। उन जो नन्हे बच्चे हैं उनके वालिद साहब मेरे साथ मौजूद हैं, आइए इनसे बात करते हैं और उनसे जानते हैं कि आज उनको कैसा लग रहा है। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। अच्छा, आज आपके नन्हे मासूम बच्चों ने पहला रोज़ा रखा है, तो इस हवाले से आपका क्या कहना है और आज आप कैसा महसूस कर रहे हैं? जी, मुझे बहुत खुशी हुई है कि इन बच्चों ने रोज़ा रखा है और मैं सबको यही कहूँगा कि बच्चों को इस्लाम दीन की तरफ लाएं और इनको दीनी बातें सिखाएं। अच्छा, जो वालिदैन हैं बिलखुसूस और जो बच्चे हैं उनके लिए आप कोई खुसूसी पैगाम देना चाहते हैं इस हवाले से? जी, बच्चों को तो वालिदैन को तो मैं यही कहूँगा कि वो अपने बच्चों को दीन इस्लाम की तरफ लाएं। 7 साल में बच्चों को नमाज के लिए कि रोज़ा रखवाएं। शाही के साथ अपने मेज़बान अमजद मलिक को दीजिए इजाज़त। नाज़रीन कराम, जैसे जैसे रमज़ान मुबारक अपने अख्तिताम की जानिब बढ़ रहा है, वैसे वैसे बाज़ारों में भी गैर मामूली रौनक अपने उरूज पर पहुंच चुकी है। आखिरी अशरे में जहां इबादत का जज्बा बढ़ जाता है, वहीं ईद की तैयारियों में भी शहरियों का बाज़ार का रुख मज़ीद बढ़ जाता है। मुल्क भर के छोटे बड़े बाज़ारों, शॉपिंग मॉल्स और गली मोहल्लों की मार्केट्स में रश दीदनी हो जाता है। कपड़ों, जूतों, चूड़ियों, मेहंदी और दीगर ईद से मुतालिक अशिया की ख़रीदारी अपने उरूज पर होती है। इसी हवाले से देखते हैं मोहम्मद रज़ा मुग़ल की एक ख़ास रिपोर्ट। बातें ही पीर महल के शहरियों ने बाज़ारों का रुख किया। लोग ख़रीदारी के लिए बाज़ार रहे हैं, मर्द, ख़वातीन, औरतें, बच्चे बाज़ारों का रुख किया। मेरे साथ कुछ लोग मौजूद हैं, उनसे जानते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। बता सकते हैं बाज़ार क्या करने? जी बिल्कुल, हम अपने भाइयों के लिए दुकानों पर आए हैं, उनके लिए हम ख़रीद फरोख्त करने के लिए आए हैं, लेकिन हम पसंद कर रहे हैं, अगर हमें पसंद आई तो ज़रूर लेकर जाएंगे। जी, ये दोस्त कह रहे थे कि अभी हम बाज़ार आए हैं, कुछ ख़रीद कर ही वापस जाएंगे, तो इसी के साथ इजाज़त चाहता हूँ। मोहम्मद रज़ा, A1 न्यूज़, पीर। नाज़रीन कराम, बाज़ारों का अहवाल आप देख रहे थे कि किस कदर बाज़ारों में रश दिखाई दे रही है, और ये रश चांद रात के ख़त्म होने तक और ईद शुरू होने तक इसी तरह रहेगी। और मज़ीद आगे बढ़ते हैं अपने अगले सेगमेंट की जानिब, जो है आज का सवाल। और हमेशा की तरह आज का सवाल आपसे करेंगे अदनान सज्जाद। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज के सवाल का सेगमेंट में आपको खुशामदीद कहता हूँ। आज का सवाल है नाज़रीन, सवाल हमेशा जो भी होता है वो इंसान को अपनी जांच पड़ताल के लिए होता है, कि वो अपने आप को जांचने के लिए, अपने आप का मुहासबा करने के लिए होता है कि मैं जो सवाल पूछ रहा हूँ ख़ुद से या कोई दूसरा किसी से पूछता है, तो वो ये मुहासबा और होता है कि हमने क्या चीज़ें सीखी हैं, किस चीज़ का हमें जवाब आता है। क्योंकि सवाल जो होते हैं वो हमें हमेशा सीखने के लिए आते हैं और पूछे जाते हैं। तो इसीलिए आज का हमारा सवाल है कि अगर आज रमज़ान हमें अलविदा कहते हुए एक जुमला बोल सकता तो वो हमारी ज़िंदगी के बारे में क्या कहता। यानी
یہ سوال کہنا چاہ رہا ہے کہ رمضان اگر بولتا تو وہ ہم سے سوال پوچھتا، رمضان خود، کہ بحیثیت شخصیت آپ نے رمضان کیسے گزارا، مجھے کیسے گزارا. اگر رمضان آپ سے پوچھ لے تو آپ کے پاس کیا جواب ہے اس کو دینے کے لیے؟ کیونکہ ناظرین آج کا سوال صرف سوال نہیں، ایک آئینہ ہے. ذرا دل پر ہاتھ رکھ کر سوچئے، اگر رمضان بول سکتا تو کیا وہ ہمیں شاباش دیتا یا ہمیں کچھ سکھا کر جاتا؟ کہ یعنی رمضان ایسی چیز ہے، ایسا مطلب رمضان آپ سے پوچھنا چاہتا ہے کہ آپ نے مجھے جس طرح گزارنا چاہیے تھا ویسے ہی گزارا ہے، یا آپ اپنے وہی جو عادات ہوتی ہیں جو رمضان میں نہیں کرنی چاہیے، جن چیزوں کا میں خیال رکھنا چاہیے، یا وہی کرتے رہیں آپ، یعنی رمضان آنے پہ آپ کے اوپر کوئی فرق پڑا ہے کہ نہیں پڑا؟ تو اسی لیے آج کا سوال ہمارا یہی تھا کہ رمضان اگر آپ سے پوچھے تو آپ نے اس کو جواب دہ ہونے کے لیے آپ ہیں تیار کہ آپ نے اس کو کیسے گزارا؟ تو اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے گا. اپنے میزبان کو شکریہ. اللہ حافظ. ناظرین اکرام، آج کی یہ بابرکت محفل اپنے اختتام کو پہنچ رہی ہے. اس کے ساتھ ہی ہمارا رمضان ٹرانسمیشن بھی رخصت کو چاہ رہا ہے آپ سے. یہ سفر جو ہم نے رمضان کے پہلے دن شروع کیا تھا آج اپنے اختتام پر ہے. ایک ایسا سفر جس میں ہم نے ساتھ مل کر عبادات کی، دعائیں مانگی، نعتوں کی خوشبو سے اپنے دل کو مہکایا اور انبیاء کرام علیہ السلام کے واقعات سے رہنمائی حاصل کی. آج دل کچھ بوجھل سا ہے، لیکن یہ صرف ایک پروگرام کا اختتام نہیں بلکہ ایک بابرکت مہینے کی رخصتی کا لمحہ بھی ہے. ناظرین، جانے والا رمضان ہم سے یہ سوال ضرور کر رہا ہے، کیا ہم نے اسے پہچانا؟ کیا ہم نے اس کی قدر کی؟ کیا ہم اپنی زندگیوں کو بدل سکے جس کے لیے یہ مہینہ آیا تھا؟ آئیے آج اس لمحے میں ہم سب ایک عہد کریں کہ رمضان کے بعد بھی اپنے رب سے جڑے رہیں گے، نمازوں کی پابندی کریں گے، قرآن کو اپنا ساتھی بنائیں گے اور اپنی زندگیوں کو نیکیوں سے بھر دیں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمارے روزے، ہماری عبادات، ہماری چھوٹی بڑی ہر نیکی کو قبول فرمائے اور ہمیں بار بار رمضان کی سعادت نصیب فرمائے. ناظرین کرام، آپ کا بے حد شکریہ. آپ نے پورا رمضان ہمارا ساتھ دیا. آپ کی محبت، آپ کی دعائیں ہمارے لیے بڑی طاقت تھی. اپنی میزبان انیسہ ستی کو اسی کے ساتھ اجازت دیجیے. آپ سے انشاءاللہ ملاقات ہوگی. زندگی رہی، صحت رہی. تو نیکسٹ رمضان. اللہ حافظ و ناصر.